अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, जहाँ भी रहें खुश रहें। आज का जो हमारा टाइटल है ह्यूमन राइट्स, इंसानी हकूक। ह्यूमन का मतलब होता है इंसान या बशर, जिसको अल्लाह ताला ने पैदा किया या बनाया। राइट्स मतलब हक। ह्यूमन राइट्स, इंसानी हकूक, ये एक ऐसा हक है जिसके बारे में ये यकीन किया जाता है कि ये हर शख्स का हक है। किसी भी शख्स को दूसरे पर, चाहे वो किसी भी कौम से हो, किसी भी नस्ल से हो, किसी भी मज़हब से हो, कोई भी बरतरी हासिल नहीं। सबके हक सेम है, सबके हकूक सेम होने चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस पैराग्राफ को ट्रांसलेट करेंगे, कुछ नई वोकेबलरी सीखेंगे, अपनी स्पोकन इंग्लिश को और अपनी रीडिंग प्रैक्टिस को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Human rights are fundamental rights that every individual is entitled to, regardless of their race, gender, religion or nationality. Human rights, human मतलब इंसान, ये बशर, rights मतलब हकूक। Human rights, इंसानी हकूक, are हैं। Fundamental का मतलब होता है बुनियादी। Rights मतलब हकूक, that जो या जो के या जिसका, एवरी हर कोई, इंडिविजुअल कहते हैं इनफरादी या हर एक फर्द, इज है इंटाइटल हकदार। इंटाइटल का मतलब क्या होता है? हकदार। इंटाइटल टू हक रखता है। रिगार्डलेस का मतलब होता है के बावजूद या कित्ता नज़र। ऑफ देयर उनकी। रेस का मतलब होता है दोस्तों नस्ल। रेसिज्म का मतलब होता है नस्ल परस्ती। जेंडर कहते हैं जिन्स को। रिलीजन का मतलब होता है मजहब। और नेशनैलिटी या कौमियत, और मतलब या नेशनैलिटी कहते हैं कौमियत को। ह्यूमन राइट्स आर फंडामेंटल राइट्स दैट एवरी इंडिविजुअल इज इंटाइटल्ड टू, रिगार्डलेस ऑफ देयर रेस, जेंडर, रिलीजन और नेशनैलिटी। इंसानी हकूक वो बुनियादी हकूक हैं जिनका हर फर्द हकदार है, बजाय इसके उसकी नस्ल, जिन्स, मजहब या कौमियत। These rights include the right to life, liberty and security of person, as well as the right to freedom of expression, education and equality. These rights, these मतलब ये, जमा, rights हकूक, ये हकूक, include शामिल करना। include का मतलब होता है शामिल करना। as the right of life, ज़िंदगी का हक। right कहते हैं हक को, to life ज़िंदगी का या ज़िंदगी के लिए। right to life ज़िंदगी का हक। liberty का मतलब होता है दोस्तों आज़ादी। and security और हिफाजत। security मतलब हिफाजत। of person किसी शख्स की, person कहते हैं शख्स को। as well as इसके साथ साथ, as well as का मतलब होता है इसके साथ साथ। the right हक टू फ्रीडम आज़ादी के लिए। फ्रीडम का मतलब होता है आज़ादी, टू फ्रीडम आज़ादी के लिए। ऑफ एक्सप्रेशन इजहार, ऑफ मतलब का, एक्सप्रेशन कहते हैं इजहार को, ख्याल को। एजुकेशन तालीम। एंड इक्वलिटी और मसावी या बराबरी। इक्वलिटी का मतलब होता है मसावात या बराबरी, एक जैसा। These rights include the right to life, liberty and security of person, as well as the right to freedom of expression, education and equality. इन हकूक में ज़िंदगी का हक, आज़ादी और शख्स की हिफाजत के साथ साथ आज़ादी इजहार या आज़ादी इजहार ख़याल, तालीम और मसावात का हक भी शामिल है। इन हकूक में ज़िंदगी का हक, आज़ादी और शख्स की हिफाजत के साथ साथ आज़ादी इजहार, तालीम और मसावात का हक भी शामिल है। ह्यूमन राइट्स आर एसेंशियल फॉर बिल्डिंग अ जस्ट एंड फेयर सोसाइटी वेयर एवरीवन कैन लिव विद डिग्निटी एंड रिस्पेक्ट। ह्यूमन राइट्स इंसानी हकूक आर हैं या होते हैं, एसेंशियल का मतलब होता है ज़रूरी, फॉर बिल्डिंग, फॉर मतलब के लिए, बिल्डिंग मतलब तामीर करना, बिल्डिंग का मतलब इमारत भी होता है, बिल्डिंग मतलब तामीर करने के लिए या बनाने के लिए। जस्ट का मतलब होता है दोस्तों इंसाफ, ये जस्टिस से निकला है। जस्टिस मतलब इंसाफ, जस्ट इंसाफ।
اینڈ فیئر اور منصفانہ. فیئر مطلب منصفانہ ایک خالص. سوسائٹی کہتے ہیں معاشرے کو. ویئر جہاں. ایوری ون ہر کوئی. کین لیو رہ سکتا ہے. کین مطلب سکنا, پاسبلٹی ظاہر کرتا ہے. لیو رہنا. کین لیو رہ سکتا ہے. ود کے ساتھ. ڈگنیٹی کا مطلب ہوتا ہے وقار. اینڈ ریسپیکٹ اور عزت اور احترام. ہیومن رائٹس آر اسینشیل فار بلڈنگ اے جسٹ اینڈ فیئر سوسائٹی where everyone can live with dignity and respect. ایک منصفانہ, ایک انصاف والا یا منصفانہ معاشرے کی تعمیر کے لیے انسانی حقوق ضروری ہیں جہاں ہر کوئی عزت اور احترام کے ساتھ رہ سکے. They protect individuals from discrimination, oppression and abuse and ensure that everyone has access to basic needs like healthcare, shelter and food. They مطلب وہ. Protect حفاظت کرنا یا بچانا. They protect وہ بچاتے ہیں یا حفاظت کرتے ہیں. Individuals کہتے ہیں انفرادی یا افراد. From سے ڈسکریمنیشن کا مطلب ہوتا ہے دوستو امتیاز یا امتیازی سلوک. From discrimination امتیازی سلوک سے, امتیازی رویے سے. آپریشن کا مطلب ہوتا ہے دوستو جبر یا دباؤ یا آپ کہہ سکتے ہیں زبردستی. اینڈ ابیوز, ابیوز ہوتا ہے گالی دینا, بد سلوکی کرنا. اینڈ انشور یقینی بنانا یا یقین بنانا. دیٹ کہ ایوری ون ہر کوئی. ہیز مطلب ہر کوئی رکھنا. ہیز کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز اپنے پاس رکھنا یا کسی چیز کا حق اپنے پاس ہونا. ہیز مطلب رکھتا ہے. ایکسیس کا مطلب ہوتا ہے رسائی یا پہنچ. ٹو بیسک بنیادی. نیڈز کہتے ہیں ضروریات کو. لائک جیسا کہ. ہیلتھ کیئر صحت کی دیکھ بھال. شیلٹر کہتے ہیں پناہ گاہ یا رہنے کی جگہ. اینڈ فوڈ اور خوراک یا کھانا. دے پروٹیکٹ انڈیویجولس فرام ڈسکریمنیشن, oppression and abuse and ensure that everyone has access to basic needs like healthcare, shelter and food. وہ افراد کو امتیازی سلوک, جبر اور بدسلوکی سے بچاتے ہیں. وہ کون؟ ہیومن رائٹس. انسانی حقوق جو ہیں افراد کو امتیازی سلوک, جبر اور بدسلوکی سے بچاتے ہیں اور اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ ہر کسی کو صحت کی دیکھ بھال, پناہ گاہ یا رہنے کی جگہ اور خوراک جیسی بنیادی ضروریات تک رسائی حاصل ہو. اور یہ یقینی بناتے ہیں کہ ہر کسی کو صحت کی دیکھ بھال, رہائش کی جگہ اور خوراک جیسی بنیادی ضروریات تک پہنچ حاصل ہو. It is our responsibility to promote and protect human rights, not just for ourselves, but for all people around the world. It is یہ ہے. Our responsibility, our مطلب ہماری, responsibility مطلب ذمہ داری. To promote فروغ دینا یا توجہ بڑھانا, کسی چیز کو پروموٹ کرنا. And protect اور حفاظت کرنا human rights انسانی حقوق کی. It is our responsibility to promote and protect human rights. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم انسانی حقوق کو فروغ دیں اور ان کا تحفظ کریں. Not just for ourselves, not just نہ صرف, for کے لیے, ourselves اپنے یا خود کے, not just for ourselves نہ صرف اپنے لیے, but بلکہ for all people پوری یا پورے لوگوں کے لیے یا تمام لوگوں کے لیے. Around the world دنیا بھر میں. Around کہتے ہیں ارد گرد, around the world دنیا بھر کے لوگ. It is our responsibility to promote and protect human rights, not just for ourselves, but for all people around the world. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم انسانی حقوق کو فروغ دیں اور ان کا تحفظ کریں, نہ صرف اپنے لیے بلکہ پوری دنیا کے تمام لوگوں کے لیے. سو فرینڈز, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی ہو تو پلیز ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کا بھی فائدہ ہو. سو فرینڈز, اگر آپ بھی چاہتے ہیں اس طرح کی مزید ویڈیوز کی مدد سے اپنی اسپوکن انگلش کو امپروو کرنا, اپنی ووکیبلری کو انہینس کرنا, تو ہمارے اس چینل کے ساتھ کنیکٹ رہیں. تو دوستو, ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.